बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हर जगह फितने आते जा रहे हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब मरज़ुल मौत का आगाज़ हुआ था, जंग आपने शुहदाए उहद के लिए जाकर दुआ की। दुआ करने के बाद कहा था कि फितने रात की तारीकियों की तरह यके बाद दीगरे चले आ रहे हैं, तुम हमारे मुकाबले में फितनों से महफूज हो, इसलिए कि उस दौर के आने से पहले दुनिया से चले गए, बाद में आने वाले फितनों का शिकार ज़्यादा होंगे। और आज हम देख रहे हैं कि दीन के मामले में भी फितने, लोग ऐसे ऐसे आ रहे हैं जो दीन को जानते नहीं और लोगों के सामने असहाब किराम की मोहब्बत की जगह नफरत, अल्लाह तबारक व तआला की तौहीद, उसके अस्मा व सिफात की सही तालीम के बजाय वहां पर शिर्क और बिदात पेश किया जा रहा है। अफसोस होता है आज अगर कोई बंदा इन सारी चीज़ों के साथ जी रहा है तो क्या फ़ायदा उसका। अब यहाँ एक जुमला बाज़ लोग एतराज़ भी करते हैं, अरे यार उन्होंने इतना काम किया, बहुत काम किया है, ठीक है, किसी की खिदमत के बारे में हम थोड़ी इनकार कर रहे हैं। अगर डॉक्टर जाकिर नायक ने साहब ने काम किया, किसी ने भी काम किया, अच्छा काम किया, अच्छा है, हम उसका इनकार थोड़ी कर रहे हैं। लेकिन कुरान क्या कहता है वो भी जानना ज़रूरी है। यही अकीदे के बाब में ला इल्मी का नतीजा है। एक तरफ दुनिया के तमाम दुआत और मुबल्लिगीन जिन्होंने दीन की खिदमत को अंजाम दिया है, मैं वाक़या बयान करूंगा तो आप हैरान रह जाएंगे कि काम करने वाले काम करके निकल गए हैं और कुछ लोग हैं जिनकी शोहरत ज़्यादा है, काम बहुत कम है। मैं एक वाक़या बयान करना ज़रूरी समझता हूँ। शेख अब्दुर्रहमान साहब का कुवैत के थे, इंतकाल हो गया, अल्लाह गरी की रहमत करे। हकीकी वाक़या जो कुवैत के मजल्ला अल फुरकान के अंदर छपा। अब्दुर्रहमान, अल्लाह ने इन लोगों को इल्म के साथ अमल दिया और इनकी दुआओं के अंदर असर भी रखा। अफ्रीका के अंदर इनकी दावत से इस्लाम कबूल करने वालों की तादाद 10 लाख से ज़्यादा है। आपको पता है? नहीं। क्यों? इसलिए कि उन्होंने ग्लैमर की दुनिया को इस्तेमाल नहीं किया और शानदार धमाकेदार एंट्री नहीं की और आसमान से ज़मीन से निकल कर आ नहीं रहे हैं स्टेजों के पर। वो जो अंबिया का तरीका था उसके मुताबिक काम किया। आज भी उलमा अपना काम कर रहे हैं। ज़रूरी नहीं है कि आपको जब दुनिया के सामने लाकर अपनी रिपोर्टें पेश की जाए, धमाकेदार एंट्री की जाए, तभी आपको लगेगा काम हो रहा है। बहुत सारी चीज़ें इस पर्दे के पीछे क्या, वो अल्लाह बेहतर जानता है और इसके बारे में लोगों को पता भी है कि होता क्या है, दिखाया कुछ और जाता है। तो अब्दुर्रहमान ये कहते हैं, इनकी ज़िंदगी का एक हकीकी वाक़या, ये अफ्रीका के एक गांव में गए। वहां जाने के बाद जब इन्होंने दावत तौहीद को पेश किया तो वहां के लोगों ने कहा कि हम कई सालों से कहसाली का शिकार है। अगर आप ये कहते हैं अल्लाह ही माबूद बरहक है, वही हमारी ज़िंदगी की मुश्किलात को दूर कर सकता है, तो एक काम कीजिए, अल्लाह से दुआ कीजिए हमें बारिश दे। अगर वो बारिश देगा तो हम मुसलमान हो जाएंगे, समझ में आ जाएगा कि वाक़तन वही हमारा रब है। उन्होंने कुछ वक्त मांगा, कहा कि मुझे 1-2 रोज़ का वक्त दीजिए। 1-2 रोज़ का वक्त लेने के बाद उन्होंने मुसल्ला मंगाया, नमाज अदा की, जैसा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत रही है। उसके बाद अल्लाह से दुआ मांगी कि अल्लाह ये तेरे बंदे जिनके सामने मैंने हुज्जत को पूरा किया, जो तेरी तौहीद से ना आशना है, अगर तू अपने फजल व करम से इन लोगों के पर बारिश बरसा देता है तो ये जहन्नम से निजात पा जाएंगे, तौहीद के पर आ जाएंगे। इससे बढ़कर क्या खुशनसीबी हो सकती है। अल्लाह अगर तू जानता है और तेरे इल्म में है कि ये लोग हिदायत के काबिल हैं, इन्हें हिदायत मिलना चाहिए, तो अल्लाह इनके पर बारिश बरसा दे ताकि ये लोग हिदायत पा जाए। उन्होंने नमाज अदा की। नमाज अदा करने के बाद, ये हकीकी वाक़या है, फ़ज़ाइल अमाल का वाक़या नहीं बयान कर रहा हूँ मैं, हकीकी वाक़या बयान कर रहा हूँ, बिल्कुल रियल है। अल्लाह ने मूसलाधार बारिश बरसाई और पूरा का पूरा गांव मुसलमान हो गया। इन वाक़यात को चूंकि आपके सामने ज़्यादा आया नहीं किया जाता, बयान नहीं किया जाता, तो लोगों को लगता है देखो इन्होंने क्या काम किया। लोग अरबों के बारे में बहुत बुराइयां बयान करते हैं, सऊदी अरब ये वो, इतना झूठ, इतना फसाद। आज जितना ज़्यादा सऊदी अरब को टारगेट किया जा रहा है, मैं कहता हूं कि पूरी दुनिया में किसी को टारगेट नहीं किया जा रहा है। जिस तरह दुनिया में सबसे ज़्यादा सलफियों को, अहले हदीसों को टारगेट किया जाता है, उसी तरह पूरी दुनिया के अंदर सऊदी अरब को टारगेट किया जाता है। कुछ खामियां हैं, गलतियां हैं, हम इसके बारे में इनकार नहीं करते। हमारे अपना दामन झाँक कर देखें, अल्लाह ने अगर उतनी दौलत हमको दी होती तो हम क्या होते। उनकी दौलत का आप अंदाज़ा नहीं लगा सकते। लेकिन उसके बाद भी सारी दुनिया के प्रेशर और दबाव के बावजूद उन लोगों ने उनके सामने झुकना गवारा नहीं किया। कुछ खामियां हैं, अल्लाह से दुआ करना चाहिए, अल्लाह उनको हिदायत, उनका तरीक़ाकार होता है। और वहाँ के उलमा अपना काम कर रहे हैं, यहाँ की तरह शोर नहीं मचाते हैं, उन्हें जो काम करना चाहिए कर रहे हैं। बल्कि हरम में भी बाकायदा जुमा के खुतबे में अपने औलाद के लिए, उमरा के लिए दुआ की जाती है। जो तरीका है वो इख्तियार किया जाता है, शर फसाद नहीं बर्पा किया जाता, झूठी और फेक न्यूज़ नहीं बनाई जाती। यही अब्दुर्रहमान कहते हैं, शेख अब्दुर्रहमान साहब जिनका इंतकाल हो चुका है कुवैत के, ये कहते हैं कि एक मरतबा मुझे अल्लाह ने खुद इन्हें माल दौलत दिया था, लेकिन एक मरतबा इन्हें ज़्यादा सादो सामान की ज़रूरत थी।
تو اس وقت جابر الصبا رحمہ کویت کے فرما روا تھے، تو ان کے سامنے جا کر انہوں نے اپنی حاجت رکھی کہ مجھے دعوت و تبلیغ کے لیے کچھ چیزوں کی ضرورت ہے۔ کچھ دن ہوا تو کہتے ہیں اب چونکہ وہ فرما روا ہے، پورے ملک کو دیکھنا ہے، ہو سکتا ہے میری بات کو انہوں نے نظر انداز کر دیا ہو یا ذہن سے نکل گئی ہو، وہ افریقہ کے لیے نکلنے لگے۔ جیسے ہی یہ ایئرپورٹ پہنچتے ہیں، وہاں پہنچنے کے بعد ایک گارڈ آتا ہے اور کہتا ہے کہ آپ شیخ عبد الرحمن ہیں؟ کہا کہ ہاں۔ کہا کہ آپ وی آئی پی ایریا کی طرف آئیے۔ وہ حیران ہو گئے۔ وہاں جانے کے بعد انہیں وی آئی پی ایریا کے ذریعے انٹری کرائی جاتی ہے اور پلین کے اندر ڈائریکٹ لے کر جاتے ہیں۔ وہاں پر شیخ جابر الصبا بذات خود موجود تھے۔ کہا کہ یہ طیارہ میرا پرسنل طیارہ ہے، اس کے اندر آپ کی ضرورت کی جتنی چیزیں ہیں، آپ کو کتابیں لگتی ہیں، وہاں لوگوں کے لیے روپیہ پیسہ جو بھی لگتا ہے میں نے سب اس کے اندر دے دیا ہے، آپ جائیے اللہ کے دین کے لیے کام کیجئے گا۔ یہ ہے لوگوں کو بتاتے نہیں ہیں، کام کر کے نکل جاتے ہیں۔ لوگ فیک نیوز کے پر ایمان لے کر آتے ہیں، حقیقی واقعات سنتے ہیں تو دنگ رہ جاتے ہیں۔ انہوں نے اللہ کے دین کے لیے جو دولت بہائی ہے نا، آپ اس کا عشر اسیر بھی نہیں ہے، کچھ نہیں ہے، 100 میں 1% نہیں بن سکتے آپ۔ شاہ فات رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے زمانے میں جب برطانیہ اور انگلینڈ اور امریکہ کے اندر خاص طور سے اسلام کے خلاف لہریں جاری ہوئی تھی، اپنی دولت کو پانی کی طرح بہایا تھا۔ اتنا پیسہ لگاتے ہیں آپ کو اندازہ نہیں ہے۔ آج یورپ میں آپ دیکھ رہے ہیں، ہندوستان کے اندر دیکھ رہے ہیں، دنیا کے اندر کون کام کر رہا ہے؟ مسلمان آج 700 گنا تیزی کے ساتھ اسلام قبول کر رہے ہیں دیگر مذاہب کے مقابلے میں۔ اس سال کی رپورٹ ہے لاکھوں لوگوں نے سعودی عرب کے اندر اسلام کو قبول کیا ہے اسی سال، اور اس کے پہلے بہت سارے لوگوں نے اسلام قبول کیا ہے۔ کون محنت کر رہا ہے؟ کون ان لوگوں کے پیچھے اپنا پیسہ لگا رہا ہے؟ بجائے ان لوگوں کے لیے دعا کرنے کے اور ان کی محنت اور کاوشوں کی سراہنا کرنے کے، ہم تھوڑا سا کچھ آ گیا اس کے صحیح اور غلط کی تحقیق کیے بغیر ڈائریکٹ ان کے پیچھے لگ جاتے ہیں۔ یہ ہمارے یہاں المیہ ہے، خدمت کا اعتراف نہیں ہے، لیکن ایک چھوٹی سی غلطی کے ان پر بڑے بڑے بوال مچائے جاتے ہیں اور لوگوں کے درمیان دیکھ تو یہ ایسے وہ ایسے ہیں۔ یہ تحقیق نہیں ہے۔ سب سے بڑی بات، اہل حدیث محقق ہوتا ہے، ہر خبر کی تحقیق کرتا ہے۔ یہ نہیں کہ کوا کان لے کر اڑ گیا چلو کوے کے پیچھے لگ جاؤ، نہیں۔ آج ہمارے کان کے کچے مت بنو۔ اللہ نے ہم کو گولڈ بنایا ہے، اپنے کان کو بھی گولڈ رکھیے، اسے پیتل مت بنائیے کہ جو بھی آئے اس کے اندر ڈال دے، سن لے، مان لے، نہیں۔ قرآن صاف کہتا ہے اگر کوئی شخص تمہارے پاس خبر لے کر آتا ہے اس کی تحقیق کرو، نہیں کرو گے فتنوں کا شکار ہو جاؤ گے، مسائل پیدا ہوں گے۔ یہ بس صرف چند جھلکیاں ضمناً بات آگے تو بیان کیا، ایسے ایسے واقعات ہیں انسان دنگ رہ جائے جہاں انہوں نے اپنی دولت کو لگایا ہے جس کا آپ اندازہ نہیں لگا سکتے۔ اگر کوئی پادری مسلمان ہوتا ہے تو اس سے کئی گنا زیادہ سیلری جو اس کو پہلے ملا کرتی ہے دی جاتی ہے کہ آپ لیجئے اور دین کا کام اپنے علاقے میں کیجئے۔ اللہ نے ان لوگوں کو دولت دی ہے، وہ اپنی دولت خرچ کر رہے ہیں۔ آج ہمارے پاس جو ہے آپ وہ خرچ کیجئے گا، وقت ہے وقت لگائیے، پیسہ ہے پیسہ لگائیے، اعتراضات الزامات مت لگائیے۔ یہ آپ کو زیب نہیں دیتا ہے اور نہ کسی مسلمان کو۔ مسلمان کا بھائی ہوتا ہے، اس کے لیے بدخواہی نہیں کرتا، نہ اسے دھوکہ دیتا ہے نہ دشمنوں کے حوالے کرتا ہے۔ یہ مسلمان کا مسلمان کے ساتھ بہت اہم رشتہ ہے، بلکہ یہ ولا اور برا کا ایک اہم باب ہے۔ مسلمانوں کے لیے خیر خواہی چاہنا اور دشمنوں سے وہ محبت نہیں رکھنا جو ہونا چاہیے۔ آج ہم دشمنوں سے محبت رکھتے ہیں جو مسلمانوں سے ہونا چاہیے، اور مسلمانوں سے جو حقیقی طور پر دین کا کام کر رہے ہیں ان سے ایسی نفرت کرتے ہیں جیسا کہ دشمنوں سے بھی نہیں کرنا چاہیے۔ یہ ہمارا المیہ بن چکا ہے۔ تو یہ دعا المکروب ہے کہ انسان پریشان حالی کا شکار ہو۔ آج ہمارے لیے عقیدہ سب سے اہم ہے، ہم اس کے بارے میں بھی فتنوں کا شکار ہیں، زندگی کے مسائل سے بھی جوجھ رہے ہیں، سیاسی اعتبار سے بھی ہمارے لیے مسائل ہیں، ہر طریقے سے گھیرے کو تنگ کیا جا رہا ہے، گھیرا جا رہا ہے۔ لیکن دعا ایک ایسی چیز ہے، حضرت یونس علیہ السلام کو جب مچھلی کے پیٹ سے موت کے منہ سے نکال سکتی ہے تو یہ دعا یقیناً زندگی کے مسائل کو حل کرے گی، لیکن اس کے تقاضوں کو، اس کے معنی اور مفاہیم کو سمجھنا بھی ضروری ہے۔ اللہ ہمیں اس کی توفیق دے، ہر قسم کے شرور و فتن سے محفوظ رکھے۔ السلام علیکم۔ ویڈیو پسند آنے پر اپنے دوستوں کے ساتھ واٹس ایپ اور سوشل میڈیا پہ ضرور شیئر کریں۔